अस्सलाम वालेकुम। सामीन, चैनल पर एक लंबे अरसे के बाद आने के लिए माज़रत, और ख़ुसूसी मेरी माज़रत है इंडिया से हमारी एक लिसनर मलाइका अरोड़ा से। उन्होंने गालिब की एक गज़ल की तशरीह की फ़रमाइश की थी और मेरा पुख्ता इरादा था कि अब जब भी चैनल के लिए कोई वीडियो बनाऊँगी तो सबसे पहले मलाइका की फ़रमाइश पूरी की जाएगी। मगर हालात कुछ ऐसे बने हैं, मेरी ज़हनी कैफ़ियत इस वक़्त कुछ ऐसी है कि मुझे सुख़न परवरी पर बात करनी है, इसकी अहमियत और ताकत को बयान करना है, जिसके लिए डॉक्टर सतिंदर सरताज की नज़्म सुख़न परवरी के मानी को बयान किया है। और इस तरह से शायराना सरताज की नज़्मों की तशरीहात का जो हमारा सिलसिला चल रहा था, उसको भी दोबारा से शुरू करते हैं। तो शायराना सरताज की तीसरी गज़ल या नज़्म सुख़न परवरी। सबसे पहले हम टाइटल सुख़न परवरी का मतलब समझते हैं। सुख़न परवरी का सादा अल्फाज में अगर मतलब समझा जाए तो उससे मुराद किसी फ़नकार, ख़ुसूसन शायर का अपने कलाम के ज़रिए बात करना है, जिस तरह शेर कहना, गज़ल, नज़म कहना वगैरह। ये गज़ल सरताज जी ने चूँकि उर्दू के अज़ीम शुअरा यानी ग्रेटेस्ट पोएट्स ऑफ उर्दू के नाम की है, इसलिए इस गज़ल में उर्दू ज़बान के ख़ास से मुश्किल अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए हैं, जो कि उन लोगों के लिए समझना काफ़ी मुश्किल होंगे जो उर्दू ज़बान से ज़्यादा वाक़फ़ियत नहीं रखते। इसलिए मेरी कोशिश होगी कि इस गज़ल को क़दरे आसान तर्ज पर बयान कर सकूँ। कहते हैं कि ना उसने कोई जंग लड़ी है, ना ही वो कोई गाज़ी है, सुख़न परवरी से उसने जीती अब तक हर बाज़ी है। कहते हैं कि जंगों के ज़रिए से ममालिक, ज़मीनें और मैदान तो फ़तह किए जा सकते हैं, यानी जीते जा सकते हैं, उन पर कब्ज़ा किया जा सकता है, मगर उन ज़मीनों पर बसने वाले इंसानों के दिलों पर हुकूमत करने के लिए जंग बेमानी है। दिलों के मैदान की बाजी मारने के लिए पैगाम की ज़रूरत होती है, और शायर हज़रात, अदब यानी लिटरेचर के मतवाले इस मैदान के सबसे बड़े सिपाही माने जाते हैं। हम किसी भी दौर, किसी भी ज़माने का ज़िक्र करें, शायर हज़रात अपने शेरों में छुपे पैगाम के ज़रिए वो काम कर जाते हैं जो बड़े-बड़े जंगजू नहीं कर पाते। एक अच्छा शेर एक खालिस जज़्बे की नुमाइंदगी करता, दिलों के अंदर पेवस्त हो जाता है, इंसान की रूह को छू लेता है, और हर जंग जीतने के लिए सबसे अहम मैदान रूहों तक रसाई हासिल करना है। शायर का मैदान है कागज़, कलम ही उसकी तैग़ बने, फ़तह करे अशारों को वो यूं लफ्ज़ों से बेग बने। देख तख़य्युल की रफ़्तार है पूरी मौज रवानी में, तरकश भरा है हरफ़ों से ये उसकी तीर अंदाज़ी है। शायर के पास मौजूद हथियारों में सिर्फ़ उसका कागज़, कलम, उसका तख़य्युल यानी इमेजिनेशन और उसकी बेशुमार वोकैब्युलरी शामिल है। शायर, ख़ुसूसन बड़े पाए के शुअरा, इन्होंने अपने इन्हीं हथियारों के साथ हर तरह का मौज़ू, हर तरह का जज़्बा बयान किया। कलम और कागज़ जैसे हथियारों के ज़रिए बग़ैर किसी का खून बहाए, बग़ैर किसी का कोई नुकसान किए, अफ़राद और कौमों के ज़हनों में नज़रियात की जंगें भी छेड़ी और फिर इन जंगों को फ़तह भी किया। सामीन, सुख़न परवरी से मुराद सिर्फ़ शायरी ही नहीं है, हर वो इंसान जिसने अपनी बात लोगों तक पहुँचाई है, बेशक शायरी के ज़रिए, तकारीर के ज़रिए या तारीख़ यानी हिस्ट्री लिखकर या अफ़सानों कहानियों के ज़रिए। हर नज़रिए का हामिल इंसान और दूसरों को अपने नज़रिए से मुतासिर करने वाला सुख़न परवर है। लफ्ज़ों के ये जादूगर कौमों की तकदीर बदल कर रख देने की सलाहियत रखते हैं। ये अपने अल्फाज के तीर दिलों में पेवस्त करते हैं, अपने ख़यालात और नज़रियात को अल्फाज और सुख़न के मोतियों की माला से ऐसे सजाते हैं कि दिलों के दिल फ़तह कर डालते हैं, जो कि तलवार से कभी मुमकिन ही ना हो पाए। दुनिया के कई बड़े मरहले
نغموں سے تہ کیے گئے، ادب ادیب کے ہاتھوں سے کتنے انصاف ہیں دیے گئے، بنا عدالت بنا وکالت فتوے مانے جاتے ہیں۔ حیراں ہوں کہ نہ وہ کوئی منصف ہے نہ قاضی ہے، نہ اس نے کوئی جنگ لڑی ہے، نہ ہی وہ کوئی غازی ہے۔ دنیا میں جب بھی کسی تحریک کا آغاز ہوا اور یہ تحریک بالآخر انقلاب لے کر آئی، یعنی ریولوشن کے آغاز سے ریولوشن ہو جانے تک کے سفر کا مطالعہ سے ہم بخوبی یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ انقلاب کا سفر شعراء، مصنفین، تاریخ گو اور ادیبوں کے ساتھ کے بغیر ممکن ہی نہ ہو پاتا۔ بڑے بڑے انقلابی رہنماؤں کی زبان بنے ہیں ہر دور میں یہ لوگ۔ بے شک بات ہو نیلسن منڈیلا کی، ولادیمیر لینن کی، امام حسین ابن علی ہوں یا عثمان غازی، یا پھر بات کی جائے ہمارے برِ صغیر پاک و ہند میں ہونے والی مختلف تحاریک کی، بھگت سنگھ سے لے کر جناح اور گاندھی تک، سب کے سب نے لوگوں کے دلوں میں اپنے نظریات اور الفاظ ہی سے جگہ بنائی، اور ان کا پیغام نظموں، شعروں، تحاریر، ناولز اور دیگر مکتوبات کے ذریعے سے لوگوں تک پہنچایا گیا۔ کہنے کو ان تمام تحریکوں کی کامیابی کا صحرا ان کے لیڈران کو جاتا ہے، مگر اصل کامیابی تو ان سخن پروروں کی ہے جنہوں نے اپنے الفاظ کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں صحیح اور غلط کا فرق واضح کیا، اور لوگوں نے ان کے فتوے مانے اور ایمان لے آئے۔ گو کہ ان کے پاس نہ تو عدالت تھی اور نہ ہی منبر تھا، محض الفاظ کی طاقت تھی۔ جو مسئلے ناممکن ہیں شاید حل ہوں افسانوں سے، ایسے کچھ جذبات قدرتاً کہے گئے دیوانوں سے۔ لفظوں کی طاقت مانے یا خوش خلقی ہے شاعر کی، بڑی غنیمت ہے کہ ہر ایک دل اس بات سے راضی ہے۔ ماضی یعنی پاسٹ کی بات تو کر لی، اب سرتاج جی بات کر رہے ہیں موجودہ دور کے مسائل کی۔ کہتے ہیں کہ آج کے جدید دور کے جدید مسئلے اگر جدید ٹیکنالوجی ابھی تک حل نہیں کر پائی اور یہ مسائل گھٹنے کی بجائے بڑھ ہی رہے ہیں، جن میں بڑے مسائل فسطائیت، نسل اور قوم پرستی ہیں۔ سرتاج جی کا کہنا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ مسائل بھی ماضی کے مسائل کی طرح افسانوں سے حل ہو پائیں، کیونکہ یہ انسانوں سے جڑے مسائل ہیں اور انسانوں کو قائل کرنے کے لیے انسانوں کے جذبات اور احساسات تک رسائی حاصل کرنا ضروری ہے، اور یہ کام اشعار، ادب اور الفاظ ہی کر سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ کئی سخن پرور تو اپنی تحاریر میں آج کے مسائل کا حل پہلے سے ہی تجویز کر چکے ہیں، جن کو کہ دیوانے کی بات سے زیادہ کچھ نہیں سمجھا گیا۔ مگر شاعر چونکہ تخیل کی دنیا کا باسی ہوتا ہے، اس لیے وہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو خاطر میں نہیں لاتا۔ شاعر یا ادیب ہمیشہ اپنے الفاظ سے ایسی بات اور ایسا پیغام پیش کرتا ہے کہ جس سے ہر سننے والا، ہر پڑھنے والا محظوظ ہوتا ہے، لطف لیتا ہے، یعنی اس شاعر سے اور اس کے تخیلات سے رضامندی کا اعلان کرتا ہے۔ اس لیے آج کے مسائل کے حل کے لیے بھی ہمیں انہی سخن پروروں کی جانب سے تجاویز اور نصیحت کی ضرورت ہے۔ شاید کچھ مضبوط ہو سکے یہ دیوار ارادوں کی، تم سرتاج شاگردی کر لو گر موجز استادوں کی۔ آفتاب آثاری ہے جس قلم کشی میں سامعین، ہندوستان میں اسد ہے اور ایران میں کوئی شرازی ہے۔ میں اس شعر سے خاصی محظوظ ہوئی ہوں، کیونکہ میں تو سرتاج جی کو اپنا استاد سمجھتی ہوں۔ بہر وہ کہتے ہیں کہ خلقت اور آج کے دور کی بھلائی کرنے کی تمنا اور خیال میرے دل میں موجود ہے۔ میرے اس خیال، تمنا اور ارادوں کی مضبوطی کے لیے میرے سر پر اس راستے پر چلنے والے بڑے استادوں کا ہاتھ ہونا چاہیے، پھر اس راستے میں کبھی مات نہیں ہو سکے گی۔ مرزا اسد اللہ خان غالب اور ایران کے سعدی شیرازی ایسے ہی دو بڑے نام ہیں جنہوں نے اپنے الفاظ، اپنے اشعار کے ذریعے کئیوں کے دلوں کو روشنی عطا کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ۔